साहिबो ये मुख्तसर गोरखधंधा पाकिस्तान के अंदर होने वाले मुज़ाकरात बिटवीन अमेरिका और ईरान के ये 2 दिन से डंडोरा पीटा जा रहा है कि पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के सरीना होटल में अमेरिका के नायब सदर आएंगे। मैंने भी इससे पहले आपको खबर दी। और उनके वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो आएंगे, मिस्र के लोग होंगे, तुर्की के लोग होंगे, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और दीगर लोग बैठेंगे और मुज़ाकरात होंगे और जंग बंदी 5 दिनों के लिए पहले से है और अमेरिका को सेफ एग्जिट मिलेगा और जंग बंदी हो जाएगी। दूसरी जानिब जो ईरान की क़यादत है वो इनकार कर रही है और कहती है कि ये जो ख़बरें हैं ये फ़ेक हैं, इस सिलसिले में ऐसा कुछ भी नहीं है। जबकि अमेरिका और इजराइल जो है वो ईरान के ख़िलाफ़ मज़ीद जंग करने की असूल के लिए जंगी तैयारियाँ कर रहे हैं और उस मकसद में वो 2 से 3 हज़ार जो फोर्सेस हैं, ख़ुसूसी फ़ोर्स जो है उसको ईरान में भेजने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ मैं ये वजाहत कर दूँ कि जब ईरान के अंदर फोर्सेस ऐसी भेजी जाएंगी जो हेलीकॉप्टर के ज़रिए रस्से से लटक के अंदर जाएंगी रजीम चेंज करने के लिए, अगर फ़ज़ाई हदूद से हमले ईरान के ऊपर हुए तो उन्होंने मुकाबला किया, तो जब फिज़िकली फोर्सेस अंदर आएंगी तो ईरान अपनी ही सरजमीन के अंदर आने वाले गैर मुल्की फोर्सेस को तो आसानी से मारेगा। फिर देखिए एक बाबा जी का पुराना क्लिप चलाया गया जिसमें कहते थे कि पाकिस्तान की हाँ और ना में एक वक्त आएगा, पेशन गोई थी, दुनिया हाँ में हाँ और ना में ना मिलाएगी। साहिब वो पाकिस्तानी मीडिया को देखें, सोशल मीडिया को देखें और कुछ और लोगों को देखें तो ऐसे लगता है कि जैसे पाकिस्तान जो है उसकी इतनी बेहतरीन खारजा पॉलिसी है कि जिसके तहत अब जब नेटो फोर्सेस ईरान के ख़िलाफ़ इजराइल और अमेरिका के कहने के ऊपर नहीं लड़ी, नेटो का हिस्सा होते हुए जो ममालिक थे, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इटली, स्पेन जितने भी हैं, उन्होंने इनकार किया। तो बरतानिया और यूरोप के इनकार के बाद पाकिस्तान को ये स्पेस मिली जिसके ऊपर हम भी बेहद और बड़े खुश थे कि बड़ा अच्छा हुआ, पाकिस्तान दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बना। अब ये पता चला कि ये हीले बहाने थे, एक मोमेंटम बनाया जा रहा था, किसी की बड़ाई की जा रही थी, जबकि इसके अंदर कोई सदाकत नहीं है। उस वक्त ये बात पता चली साहिबो जब ईरान की क़यादत ने, आला क़यादत ने इनकार किया कि ऐसी कोई बात नहीं है। यानी कि आप जिस लड़की का रिश्ता मांगने गए हैं या जिस लड़के का रिश्ता मांग रहे हैं उन्हें पता ही नहीं, इवन जिनके घर से रिश्ता मांगने की बात फैलाई जा रही है उनको भी नहीं पता कि हमारी कोई बेटी भी है और उसका रिश्ता मांगा जाएगा। इवन लड़के का वालों को भी नहीं पता कि उनका कोई लड़का भी है और उसका रिश्ता मांगा जा रहा है। तो ये ऐसी भी नहीं है कि कोई सोया हुआ बच्चा है तो उसके मुंह के ऊपर जो है वो प्यार दिए जा रहे हैं। ये कहावत भी बड़ी छोटी साबित होती है। फिर साहिबो पाकिस्तान की हाँ में हाँ और ना में ना मिलाई, जब मैं कहता हूँ ऐसे हो जाए तो हमारे वारे न्यारे ना हो जाए, हम दुनिया के ऊपर हुक्मरानी करना शुरू ना कर दें। जब बोर्ड ऑफ पीस की बात आई तो अभी मीटिंग हुई नहीं, तो अमेरिका के कहने के ऊपर जो ट्वीट आया हमारे वज़ीर आज़म साहब को, उससे उन्होंने ट्वीट कर दिया सबसे पहले। अब भी जो ट्वीट आया इन्होंने लिखा लिखाया ट्वीट ज़राए के मुताबिक, मैं इसका सबूत देता हूँ, वो वज़ीर आज़म साहब ने ट्वीट कर दिया। अब जो उन्होंने ट्वीट किया उसके अंदर 3 लोगों को उन्होंने टैग किया जिसमें ईरानी सदर भी थे। ईरानी सदर ने इसके ऊपर कोई रद्द अमल नहीं दिया, कोई उसको रीट्वीट नहीं किया, कुछ भी नहीं कहा, इग्नोर किया। तो जिनके हक में ट्वीट था उन अमरीकियों ने उसे रीट्वीट किया। तो शहबाज शरीफ साहब का ट्वीट जिसके फ़ायदे में था उन्होंने रीट्वीट कर दिया, जिनके कहने के ऊपर उन्होंने ट्वीट किया उन्होंने ही रीट्वीट किया। तो ईरान ने इसके ऊपर कोई रद्द अमल नहीं दिया। तो लिहाजा हमारी हाँ में हाँ और ना में ना कौन मिला रहा है? क्या अमरीकी वफ्द जो है वो इस्लामाबाद पहुंचा है? क्या मुलाकात और मुज़ाकरात की मेज़ सज चुकी है? क्या लोग आ रहे हैं या आएंगे या कोई बात तय हुई है? ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो ये पहले से डंडोरा क्यों पीटा गया? ये एक डायवर्शन है। मैं मानता हूं इस जंग के अंदर पाकिस्तान का अहम किरदार है। हमने ही आपको खबर दी थी कि पाकिस्तान की नई हिकमत अमली ये है कि अमेरिका को सेफ एग्जिट दिया जाए, उनको निकाला जाए। मान लेते हैं ऐसा हो भी जाएगा मुस्तकबिल करीब में, लेकिन इस वक्त जब मैं आपसे बात करूं तो ये सारी खबरें जो हमने भी दी उनका हकीकत के साथ तल्लक बनता हुआ मुस्तकबिल में नजर नहीं आ रहा। हम ये नहीं कह रहे मुज़ाकरात होंगे, हम ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होगा। जिनके लिए मुज़ाकरात करने हैं, जो 2 फरीक हैं, वो उनमें से एक फरीक इनकार कर रहा है। और डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर जो CIA के साबिक सरबराह हैं वो खुद कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर मैं एतबार नहीं कर सकता, लेकिन मैं CIA का साबिक सरबराह होते हुए अमेरिकी
شہری ہوتے ہوئے میں ایران کے اوپر اعتبار کر سکتا ہوں. تو جب ایسی صورتحال ہو، پہلے آپ جنگ شروع کریں اور پھر اس کو آپریشن کا نام دے دیں. پہلے بھی آپ 2 بار جنگ کریں اور مذاکرات کریں اور مذاکرات کے بہانے جنگ شروع کر دیں. تو جب آپ کو ناکامی ہو تو مذاکرات کریں اور آپ کے اوپر کوئی اعتبار نہ کرے. اور جو مذاکرات کرنے کی بات پھیلائی گئی جس میں پاکستان کی ہاں میں ہاں اور نہ میں نہ کی بات ہوئی، ایران کہتا ہے کہ یہ ساری خبریں جھوٹی ہیں، ایسا کوئی بھی عمل نہیں ہے اور کچھ بھی ایسا نہیں ہوگا. انہوں نے اپنی شرائط رکھی ہیں، ہاں اس کے تحت اگر آپ مذاکرات کرتے ہیں یعنی کہ جنگ بندی کرتے ہیں تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. کیا کوئی دنیا کا ملک صاحب ہو یہ خود سے لکھ کے دے سکتا ہے کہ ہم کبھی بھی اپنے دفاع کے لیے، ملک قوم اور مذہب کے لیے لوگ ہمیں مارتے رہیں اور ہم یورینیم جو ہے اس کو نہیں بڑھائیں گے اور اس کو نہیں رکھیں گے اور ہم ایٹمی قوت نہیں بنیں گے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ تو آپ ایران کے اوپر پابندیاں لگائیں اور جب ہار جائیں، میں نے اس سے پہلے والے ولاگ میں بتا دیا تھا، بنائے ہرمز نہ ہوتا، یہاں سے تیل نہ جاتا، یہ راستہ ایران کے پاس نہ ہوتا، یہ جنگ ہی نہ ہوتی، وہ یہاں پہ ہار ہی نہ مانتے اور پیٹرول کا مسئلہ نہ پڑتا اور ایرانی جنگ دلیری سے جذبہ ایمانی کے تحت اور جہاد کو سامنے رکھتے ہوئے نہ لڑتے، تو یہ سارے عمل نہ ہوتے، جنگ 5 دنوں کے لیے بند نہ ہوتی. یہ سارا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کو بتائیں، نیٹو ممالک کو بتائیں، ان فورسز کو بتائیں کہ دیکھیے ہم نے کہا نا ایران سے مذاکرات کریں گے، ایران تو خود ہی نہیں مان رہا، تو لہٰذا آؤ ہمارا ساتھ دو تو ہم ایران کو مارتے ہیں، یہ بڑا دہشت گرد ہے، یہ بڑا ظالم ہے. تو یہ صرف ٹرک کی بتی کے پیچھے کہہ سکتے ہیں کہ آپ مذاکرات کی بتی کے پیچھے لگا دیا. اور جی پاکستان جو ہے وہ بہت بڑا اس میں بڑا بن گیا، اس نے مذاکرات کروانے ہیں. اللہ کرے ایسے ہو، ہماری خواہش ہے، ہماری سوچ ہے، ہماری نیت ہے، ارادے ہیں. لیکن اگر پاکستان نے اتنا ہی کرنا ہے تو ترکیہ کے صدر کا، طیب اردگان کا، ایرانی صدر ٹویٹ کر کے بیان دے کے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ کھڑے رہے. چونکہ وہ اسرائیلی وزیر اعظم کے خلاف بیان دیتے ہیں، پاکستان کا ایک بیان بتا دیں جو امریکہ اور اسرائیل کے خلاف جو انہوں نے جنگ کی، انہوں نے مزاحمت کی ہو یا ایران کی حمایت میں انہوں نے بیان دیا ہو. انہوں نے تو الٹا یہ کیا کہ جو ایران نے حملے کیے ان کی مزاحمت کرتے رہے. تو اگر اتنا ہی اچھا پاکستان ہے ایران کے ساتھ جو جنگ بندی کروانا چاہتا ہے، اس کی ہاں میں ہاں اور نہ میں نہ ملائی جائے گی، وہ روس وہاں سے لڑاکا طیاروں کے اندر امدادی سامان میڈیسن بھیج سکتا ہے ایران کے لیے. 80,000 مقامات کو نشانہ بنایا ہے، ہزاروں لوگ ایرانی جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں. جب یہ ایگزیکٹ فگر سامنے آئیں گے تو آپ حیران ہوں گے. ابھی تو ایران خود چھپا رہا ہے. تو پاکستان سے قریب ترین ملک کوئی بھی نہیں ہے ایران کے. یہ یہاں سے بلوچستان اور کوئٹہ سے پار بھیجیں نا امدادی سامان، کپڑے بھیجیں، ادویات بھیجیں، کھانا بھیج دیں، کیمپ لگا لیں، وہاں چلے جائیں. تو ہم ان کے حق میں بیان نہ دے سکیں اور ہاں میں ہاں اور نہ میں نہ ملانے کی بات ہو، ہم ان کی لکھی لکھائی ٹویٹ کر دیں، بورڈ آف پیس کا حصہ بن جائیں جو بورڈ آف وار ہے، تو کہیں جی کہ بابا جی کی پیشن گوئی تھی اور ہاں میں ہاں اور نہ میں نہ ملائی جا رہی ہے. ہمارا کام ہے خبر دینا، انفارمیشن دینا، دھوکے بازی نہیں کرنی. تو اب تک کی صورتحال کے مطابق نہ کوئی ڈیلیگیشن آ رہا ہے، نہ ایران رضامند ہے، نہ کوئی ایسی چیزیں ہیں. کوئی مذاکرات ہوتے ہوئے اب تک دکھائی نہیں دیتے. ہاں آپ کو دکھائی دیتے ہیں تو ثبوت اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. تو اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملیں گے.